आसमां से नूर की बरसात है। और वेलकम कहते हैं आलिया भाभी को भी अपने इस सेगमेंट में, और हमारे पार्टिसिपेंट्स को भी, जो है ज़ेर ज़बर ये सेगमेंट। और जनाब जल्दी से चलेंगे हम हमारे पार्टिसिपेंट्स की जो है इंट्रोडक्शन की तरफ। टीम ज़ेर में मौजूद हैं मोहम्मद वक़ास, और ये हैं बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी से, और माहम फ़ातिमा, ये भी बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी से हैं, लियारी से है जी। अच्छा, ज़बर टीम में हैं डॉक्टर अस्मा, और इनका ताल्लुक़ है इंस्टीट्यूट ऑफ डाओ यूनिवर्सिटी कराची से। इनके साथ हैं अरसलान, इनका ताल्लुक़ है क़ायद-ए-आज़म रेंजर्स स्कूल कराची से। जी वेलकम कहते हैं आपको अपनी ट्रांसमिशन में भी और इस सेगमेंट में भी। और जनाब मेरे ख्याल में राउंड्स जो हैं वो आपको पता ही होंगे, आप देखते होंगे शो। बहुत ज़रूरी है कि ज़ेर मेरी टीम है और ज़बर बुशरा की टीम है। हाँ बिल्कुल, बहुत ज़रूरी है जनाब। तो जल्दी से चलेंगे हम राउंड 1 की तरफ। और ये राउंड 1 जो है इसमें आपसे जनरल क्वेश्चंस होंगे, उसमें आपको बताना है, आंसर सही होगा तो हम +1 करेंगे आपका, लेकिन इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है जी। और जो जवाब आप एक दफ़ा दे देंगे वो फाइनल होगा। सवाल नंबर 1, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला सवाल, पहला राउंड। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस ग़ज़वे के मौके पर अपनी तलवार और परचम हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अता की थी? टीम ज़ेर से सवाल जी। मशवरा कर लीजिए, बाहम मशवरे से एक जवाब दीजिए, फिर बुशरा इजाज़त नहीं देंगी, है ना बुशरा? हाँ इजाज़त तो ग़ज़वा-ए खैबर। बिल्कुल दुरुस्त जवाब, और आसान क्वेश्चन था। हाँ बिस्मिल्लाह, अच्छी हुई है। दूसरा सवाल इस राउंड का, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस मुल्क में अपना सफ़ीर बनाकर भेजा था? सफ़ीर जी, सफ़ीर बनाकर भेजा था। वाली बना के भेजा था यमन में। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, माशाअल्लाह। तैयारी भाई। तीसरा सवाल इस राउंड का आपसे है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने किस जंग में ख़वारिज को शिकस्त दी थी? ये भी आसान है वैसे, इतना मुश्किल लेकिन सोच के जवाब दीजिए, मशवरा भी कर लीजिए। विषय हम बातचीत करते हैं ताकि उनको थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा ना। मैं सोच रही हूँ कि आज मैं कपड़ों पे बात करूँ, मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे शादी में आई। कोई बात नहीं, मुझे भी ऐसा लग रहा है। मैंने देख के कहा ग्रीन दुपट्टा पहन कर आई है, तो मुझे ऐसा लगा जैसे ये मेहंदी में आई हुई। रमजान ज़्यादा कराते हैं। सिफ़ैन। आपका जवाब गलत है, ये है जंगे नहरवान। आपसे इस राउंड का आखिरी सवाल है, लेकिन हम एक पहले जुमला बोल दें क्योंकि बात बीच में रह गई थी। रमज़ान का महीना है, अपने बच्चों को सबको अच्छे से तैयार कीजिए, ये हमारी सेलिब्रेशन का महीना है। ये और ये अपने आप को डिफेंड करने का भी तरीका है। भाई हम तो खुश हैं और बुशरा भी आज खुश है, हम दोनों बहनें खुश हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, इस राउंड का आखिरी सवाल आपसे है। 2 सवाल आपने सही जवाब दिया, 1 का गलत। हिजरत से कबल रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सहाबी को मदीना में तबलीग इस्लाम के लिए मुकर्रर फरमाया था? हज़रत मुसअब बिन उमैर। क्या बात है, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। खूबसूरत, क्या इब्तिदा, क्या आपकी अकाउंट ओपनिंग जो है बड़ी ज़बरदस्त हो गई है माशाल्लाह से। 3 जवाब ठीक है, एक टीम गलत है। ज़बर जो है मेरे ख्याल में चार्ज हैं, पूरे तैयारी है। देखें ओपनिंग बड़ी अच्छी हो गई है। अंडर प्रेशर तो नहीं बुशरा, कहीं आपकी टीम जरा हौसला दे दीजिएगा उन्हें। नहीं इंशाल्लाह अच्छा ही होगा। वो तो अब मैं भी कुछ बोल नहीं सकती जब तक 1-2 सवाल हो ना जाए। जी जनाब, आपसे राउंड 1 के लिए पहला सवाल है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने किस जंग में अम्रो बिन अब्द वद को कत्ल किया था? ग़ज़वा खंदक। क्या बात है भाई, ज़बरदस्त माशाल्लाह। मुश्किल सवाल था ये। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालदा फ़ातिमा बिनते असद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम क्या रखा था? हैदर। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है, और ये मैंने कल तज़किरा किया था जब कल हमारी डिबेट कॉम्पिटिशन। जी बिल्कुल, क्योंकि हम कोशिश यही करते हैं कि हमारे जो स्पेशल डेज चल रहे होते हैं ट्रांसमिशन में हम जिक्र करते हैं, ज़्यादातर क्वेश्चंस हम उसी में से निकाल लेते हैं, ताकि अगर आप ट्रांसमिशन को बगौर देख रहे हैं तो उसी में से आपको बहुत सारे सवाल मिल जाएंगे। जी, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कब अपना क़ाइम मक़ाम खलीफा मुक़र्रर फरमाया था? कब, किस मौके पर, वो मौका बताना है जी। बैतुल मुक़द्दस के मौके पर। फतह बैतुल मुक़द्दस के मौके पर, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। क्या बात है, बड़े मुश्किल सवाल थे, अच्छी ओपनिंग हो गई है।
جی اب اگر اب میں یہ سوچوں نہیں ہو رہی جانے دیں چلنے دیں سب اپنے ہی بچے ہیں چلنے دیجیے جناب آخری سوال ہے راؤنڈ 1 کے لیے جام دھرک اور میر نصیر پاکستان کی کس صوبائی زبان کے مشہور شاعر ہیں مشکل ہے یہ تو نام ریپیٹ کر دیجیے تاکہ بلوچی جی کیا بالکل بات ہے ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحبہ آپ کا تو جنرل نالج بہت اچھا ہے ماشاءاللہ بہت زبردست اور بس اللہ بری نظروں سے بچائے ہاں ایسا ہے جی جناب راؤنڈ 2 کا ہم ٹیم زیر کی طرف چلیں گے اور راؤنڈ 2 میں آپ کو اشارے دیے جائیں گے اشاروں کی مدد سے واقعہ شخصیت یا مقام کو پہچاننا ہے جی علیہ اور بھابی نیگیٹو سوال مارکنگ کیجیے گا اس میں بھی نہیں ہے پہلا سوال اشاروں کی مدد سے واقعہ بتائیے گا سلطان محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ شیخ ابو الحسن خرقائی رحمۃ اللہ علیہ 70واں حملہ اور 1038 عیسوی اس میں جو سب سومناتھ کا مندر فتح کیا تھا کیا بات ہے جناب بڑا اچھا ٹف کمپٹیشن چل رہا ہے بھائی یہ بالکل بالکل ان کی ماشاءاللہ، آنکھوں بڑی میں ایک دم اچھی چیز روشنی آئی انہوں نے سوچا اور فوراً صحیح جواب دے 17 دیا حملوں سے تو ایسے سوال آسان تھا ہاں بس آپ کے پاس مشکل ہے صاحب ہمارے میری پاس تو وہاں۔ اللہ ہم پر مہربان ہے دوسرا سوال آپ سے اشاروں کی مدد سے سورہ مبارکہ کا نام بتائیے گا زلزلہ خیر و شر کا بدلہ مکہ مکرمہ 30واں پارہ سورہ زلزال اذا زلزلت الارض زلزالها بالکل درست جواب ماشاءاللہ یہ بھی آسان تھا کہ زلزلہ سے تو سبھی سمجھ جائیں گے وہ تو جواب ہی دیا ہوا ہے بھائی ابھی آپ دیکھیے گا تیسرا سوال ہم پوچھیں گے اور آپ کہیں گے ہاں یہ بھی بہت آسان تھا جی چلیے آپ سے اس راؤنڈ کا تیسرا اور آخری سوال کرتے ہیں اب بشرا تھوڑی پریشر میں آ رہی ہیں کہ زیر ماشاءاللہ بہت اچھا کھیل رہی ہیں اشاروں کی مدد سے شخصیت کا نام بتائیے گا قمر بنو ہاشم فرزند علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا پرچم بردار بہت آسان امام حسین ارے بس اب ہو گیا بشرا یہ آپ کو نظر لگی ہے بھائی یہ تو اچھا جواب نہیں آتا تو نظر لگ گئی اچھا ذرا سوچ کے جواب دوبارہ دیجئے گا حضرت علی کی حضرت عباس اب پتہ چلا حضرت بشرا عباس علمدار میری ٹیم کو جواب بالکل آتا تھا اللہ تعالیٰ عنہ جی آپ کہیے اب نظر جواب تو غلط ہو ہی چکا ہے اب تو نظر لگ ہی چکی ہے نا تو اب کیا کر سکتے ہیں ٹیم زیر اور ٹیم زبر تھوڑا سا حوصلہ کر کے سوال کو سن کے کیونکہ جب جواب آتا ہے نا اور غلط ہو جائے تو بہت دکھ ہوتا ہے آپ کو بھی اور مجھے تو بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے بشرا جی ٹیم زبر آپ سے سوال ہے راؤنڈ 2 کے لیے اس میں بھی آپ کو بھی اشاروں کی مدد سے واقعہ شخصیت یا مقام پہچاننا ہے اشاروں کی مدد سے پاکستان کے شہر کا نام بتائیے لاہور ڈویژن بابا بھلے شاہ شاہ عنایت قادری فالودہ اب بتائیے ہے نا مشکل سوال جی کتنا آسان ہے نا بابا بلے شاہ ارے تو پھر نہیں دیکھیں قصور دیکھیے نا بالکل آسان درست تھا نا بالکل درست اور ہم ویسے بھی نظر نہیں لگاتے ہم تو بہت محبت سے انشاءاللہ اور ماشاءاللہ کہہ دیتے ہیں ہاں میں تھوڑی بنا رہی ہوں آگے تو لکیلی کیا کریں پر آسان نہیں تھا لیکن ڈاکٹر صاحبہ بھی ماشاءاللہ جنرل نالج اور آپ کے ٹیم ممبر بھی بہت اچھی رکھتے ہیں تصانیف کی مدد سے شخصیت کا نام بتائیے المنقذ احیاء العلوم تحفہ کیمیائے سعادت بہت آسان ہے یہ آسان ہے لیکن ایک ہنٹ سے آسان ہوا ہے یہ جو لاسٹ ہنٹ ہے نا کیمیائے سعادت اس سے آسان ہوا ہے کتنی معصومیت سے ہنٹ دے دی نا بشرا نے ارے ہنٹ تو اس میں موجود ہے لفظ ہی تو بولا چلیے ریپیٹ کر دیجئے تصانیف کی مدد سے شخصیت کا نام بتائیے المنقذ احیاء العلوم تحفہ کیمیائے سعادت احیاء العلوم اور کیمیائے سعادت یہ تصانیف ہیں یہ چاروں تصانیف ہیں شخصیت کا نام بتانا ہے آپ کو ویری ایزی میں کوئی ہنٹ نہیں دے رہی ہوں دیکھنے آپ بالکل میں نے بس صرف وہ یہ کہا ہے کیمیائے ویری ایزی سعادت تو آپ نے ایسے ہی کہہ دیا تھا وہ تو اس میں لکھا ہوا ہے بھائی یہ تو ایک ہنٹ ہے میں نے اپنی طرف سے تھوڑی دی ہے بشرا ہاں کل کی طرح آج بھی کیا شاپنگ پہ جانا ہے نہیں صحیح ہے چلیں بھائی انہیں ان لوگوں زبر کو سوچنے جلدی دیں جگائیے ہم لوگ آتے ہیں بعد میں آپ سوچتے رہیے ٹھیک ہے چلیے جی کافی ٹائم آپ کو مل گیا یہ نام ہے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ ارے اتنا آسان تھا احیاء العلوم اور کیمیائے سعادت یہ تو بہت ہی مشہور تصانیف ہیں ان کی جس کو میرے خیال میں جتنے بھی جنہوں نے بھی اسلامک ہسٹری پڑھی اسلامک بکس پڑھی ہیں یہ ضرور پڑھی ہوگی انہوں نے بک خیر چلیے جی ایک نظر لگ چکی
और तीसरा सवाल है, इशारों को देखकर किस शख्सियत का नाम जहन में आता है? अबू अब्दुल्ला, बनु हाशिम, 613 हिजरी और इराक। अबू अब्दुल्ला, बनु हाशिम, 613 हिजरी, इराक। ये तो आसान है, अंडर प्रेशर नहीं आइए, दोबारा हज़रत इमाम हुसैन। सुभान अल्लाह, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। इमाम ये आपका हुसैन कॉन्फिडेंस माशाल्लाह वापस आ रज़ियल्लाहु गया। अन्हु। क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह। चलिए जी, बराबर चल रहा है, मुझे लगता है हिसाब किताब कुछ आगे पीछे भी है, लेकिन अच्छा कंपटीशन चल रहा है आप राउंड दोनों 3 का। के लिए हम टीम पहला ज़ेर सवाल से करेंगे। सवाल करेंगे, ज़ेर ज़बर का राउंड, और बहुत इंटरेस्टिंग मुकाबला चल रहा है जनाब। चलते हैं जल्दी से टीम ज़बर की तरफ, और टीम ज़बर से हम पहला सवाल करते हैं। यहाँ आपको नहीं, सॉरी, पहले टीम हमने ज़ेर ज़ेर से आप इतने प्रेशर में आ गई, और मुझे अंदाजा नहीं था बुशरा कि आपने मुझे, मैंने सोचा कि शायद हम ब्रेक पे जाने से पहले आप कर चुकी नहीं हैं। हमने नहीं किया, लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं था बुशरा कि आपने मुझे इस ट्रांसमिशन के लिए मुंतखब किया और आपने मुझे कन्विंस किया कि मैं सेगमेंट करूं। बहुत बहुत शुक्रिया बुशरा, TV1 की टीम, सीमा ताहिर, आपने आलिया सारिम की मुलाकात नौजवान आलिया से करवा दी। बहुत अच्छा लग रहा है, मैं इस ट्रांसमिशन में आपसे और सब लोगों से बहुत सीख रही हूँ। थैंक यू सो मच आपका ज्वाइन करने का। मैंने बिल्कुल आपसे कहा और आपने मेरी बात रखी और आपने ज्वाइन किया, हमें बहुत अच्छा लगा आपको अपने साथ रख के। थैंक यू सो मच आलिया भाभी। जज़ाकल्लाह। चलिए अब हम राउंड 3 स्टार्ट करते हैं। टीम ज़ेर, आपसे पहला सवाल है और आप तकरीबन करीब हैं, सिर्फ एक सवाल के पीछे से आप हैं, यानी एक का ज़्यादा और एक का 1 नंबर कम है। चलिए जी, टीम ज़ेर आपसे सवाल किया जाएगा और आपको सही या गलत में जवाब देना है, ठीक है? चलिए पहला सवाल। नेगेटिव मार्किंग इसमें भी नहीं है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का असल नाम अब्दुल्ला था। सही या गलत? सोच के मशवरा भी बेशक कर लीजिए, क्योंकि बहुत करीब आपका कॉम्पिटिशन। आपका जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है जी। दूसरा सवाल इस राउंड का है, तौरात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम फारे कलीत है। सही। जी हाँ, बिल्कुल, जिसका मतलब अहमद है। ठीक है। तीसरा सवाल इस राउंड का, मुत्तहिदा अरब और इमारात 9 रियासतों का विफाक है। ये बहुत आसान है। गलत। कितनी रियासत? 7। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। चौथा सवाल इस राउंड का है, दरियाए पद्मा और मेघना नेपाल के अहम दरिया हैं। दरियाए पद्मा और मेघना नेपाल के अहम दरिया हैं। सही या गलत? सही। आपका जवाब गलत है, क्योंकि ये बांग्लादेश के दरिया हैं। जी। आखिरी सवाल। अच्छा, रूस की करेंसी रूबेल कहलाती है। जी सही। आपका जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है। एक गलती है और 4 आपके सही जवाब हैं। चलिए जी, टीम ज़बर आपसे राउंड 3 क्या सवाल है। पहला, अमान नामी शहर उर्दन का दारुल हुकूमत है। सही या सही? बिल्कुल दुरुस्त। मोहम्मद बिन हनफिया हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साहबजादे थे। सही। बिल्कुल दुरुस्त। सूरह मुज़म्मिल कुरान पाक के 29वें पारे में है। सूरह मुज़म्मिल। सही। बिल्कुल दुरुस्त, माशाल्लाह, क्या बात है। मराकश नामी मुस्लिम मुल्क मगरबी एशिया में वाक़ है। मराकश गलत। कहाँ है? जवाब आपका सही है, लेकिन जवाब अगर देना चाहें तो शुमाली अफ्रीका। शुमाली अफ्रीका ये में तुक्का वाक़ था। है। हाँ। किस्मत जोर पकड़ रही है, तुक्के भी चल रहे हैं। दुनिया की सबसे कदीम यूनिवर्सिटी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी है। दुनिया की सबसे कदीम यूनिवर्सिटी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी है। सही या गलत? राइट और रॉन्ग? जल्दी से। डॉक्टर साहिबा मशवरा कर रही हैं, यूनिवर्सिटी की बात है। जी गलत। हाँ जी, कौन सी है? वैसे आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, जामियातुल अज़हर है। और जी ये सवालात भी हम माशाल्लाह ये दोहरा रहे हैं ताकि आप लोगों के रजिस्टर हो जाएं सारे जवाबात। जल्दी से हम चलते हैं राउंड 4 की तरफ, और जिसमें हम विजुअल्स दिखाते हैं कुछ, और आप अगर सही आंसर देंगे तो आपके +1 होगा, लेकिन अगर आप गलत आंसर देंगे तो आपके -1 हो जाएंगे। और जनाब, इसमें आपको, अगर आप श्योर हों तभी आप बज़र दबाइएगा, और मैं चाहूँगी बज़र प्लीज़ चेक भी कर लीजिए। इसमें नेगेटिव मार्किंग है और आप लोग करीब हैं जो इस वक्त तक रिजल्ट है। जी, बी केयरफुल। तो टीम हमारी रिक्वेस्ट है कि पहला विजुअल दिखाइए जी। वेजिटेबल है, इसका नाम बताइए। ख़वातीन को तो पता होना चाहिए वैसे जो कुकिंग करती हैं।
کبھی کبھی بڑے آسان آ جاتے ہیں اس میں کوشچن, کبھی کبھی ڈیفیکلٹ ہوتے ہیں, پر میرے خیال میں ڈیفیکلٹ نہیں ہے. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے زیادہ آسان آ جاتے ہیں تب بھی انسان کہتا ہے جواب دیں یا نہ دیں. صحیح. جی جناب, اگر آپ شور ہوں تبھی بزر دبائیے گا, ادروائز آپ کی نیگیٹو مارکنگ ہو جائے گی. ہاں بالکل نہیں. چلیے جی, یہ ایسپراگس ہے, ایسپراگس ہے یہ. میں اسی لیے میں آپ لوگوں سے کویسچنس کرتی ہوں, اگر آپ یہ دیکھتے ہوں گے شو تو اس میں مختلف ویجیٹیبلز اور فروٹس کے نام بھی میں ڈالتی رہتی ہوں, لیکن تھوڑے سے الگ ہونے چاہیے. آج ہم روز وہ بھی بہت زبردست بات ہے. جی نیکسٹ ویژول, یہ تو بہت آسان ہے جناب, جگہ کا نام بتانا ہے آپ کو. ہاں جی, یہ مدینے کی جگہ ہے. بھائی صاحب مدینہ ہے, کہاں کیا جگہ کا نام بتانا ہے؟ احد کا پہاڑ. بالکل درست, احد کا پہاڑ ہے. زبردست. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ احد ہم سے محبت کرتا ہے, ہم احد سے محبت کرتے ہیں. کیا ہی بات ہے اس پہاڑ کی. جی جناب, نیکسٹ ویژول کی طرف چلتے ہیں. ٹیم زیر. جی معین اختر. جی بالکل, معین اختر صاحب ہمارے ملک کا ایک بہت بڑا نام. معین اختر مرحوم صاحب, مکمل صدی. یہ ان کی ابھی 22 اپریل کو برسی تھی. اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کر ان کے درجات بلند فرمائے. یہ کویسچن ڈالنے کا مقصد یہی تھا کہ معین بھائی کا ذکر اس ٹرانسمیشن میں کسی نہ کسی طور پر ہو جائے. جی نیکسٹ ویژول, یہ بھی آسان ہے. آپ برابر آ گئے ہیں نمبر. جی جناب, زیر. یہ لاہور کا ایئرپورٹ ہے. ہاں جی, علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ, بالکل درست. کیا بات ہے. ارے ٹیم زبر, آپ لوگوں نے کیا کیا, کیا مس کر دیا. ٹیم زیر آپ بہت اچھے جا رہے ہیں, آپ نے ان کو کراس کر دیا ہے. ارے ارے کیا کیا, اتنا اچھا کھیل رہے تھے. دیکھیے بازی اب جا رہی ہے دوسرے ہاتھ میں. اچھا جی, اور ویژولز ہے, یہ لاسٹ تھا. جی ہاں جی, نیکسٹ. ہاں جی, ٹیم زبر. اب زبر سے سوال ہے. جذبات میں آ کے. ہاں زبر, انہوں نے برج سائن. پھر سے بولیے گا. برج سائن ہے. برج سائن یعنی برج ہے یہاں پہ, آپ یہ کہہ رہی ہیں؟ نہیں. ارے اس میں کہاں برج تو اس میں نہیں ہے. اس میں یہ بتانا کہ وہ برج جو آپ کہہ رہی ہیں وہ بننا شروع ہوا ہے ابھی. آپ جواب دے دیجئے, یہ کیا کر رہی ہے. دیکھیے راستہ ممنوع ہے. نہیں جی, نہیں. آپ لوگ گاڑی چلاتے نہیں, کوئی بھی نہیں چلاتا. آپ نے یہ ہسبینڈ اینڈ وائف ہیں بشرا ماشاءاللہ. اچھا ماشاءاللہ. تو آپ لوگ ساتھ بیٹھے کہیں جاتے ہیں گاڑی میں, تو یہ ارے سائن یہ کہیں نظر بہت آتا کامن ہے. سائن ہے. یہ ہے اس کا مطلب ہے کہ روڈ ورک. جی جہاں تک مجھے اندازہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آگے کام ہو رہا ہے, ترقیاتی کام ہو رہا ہے. روڈ ورک اہیڈ کا یہ سمبل ہے. میں نے کہا کہ تعمیراتی کام جاری ہے, راستہ ممنوع. پر اینڈ میں آپ نے اینڈ میں بولا تھا, پہلے آپ نے غلط جواب دے دیا تھا. اور میں نے آپ سے کہا تھا, بار بار یہ بات کہتی ہوں ہمیشہ اس راؤنڈ میں, کہ جب شور ہوں تبھی آنسر کریں. آپ نے جو پہلا آنسر بشرا دیں مدد گے, کرتی جا رہی تھی تو ان کا جواب صحیح ہوتا جا رہا تھا, لیکن نہیں, آپ پہلا آنسر جو بھی دیں گے نا وہی مانا جائے گا, چاہے وہ رائٹ ہو چاہے رانگ ہو. ٹھیک ہے, چلیے جی, لاسٹ کلپ ہے. جی کہاں کا فلیگ ہے؟ جی بتائیے. یہ کینیڈا. ماشاءاللہ, کیا بات ہے. کینیڈا کا فلیگ, اس کو تو دیکھتے ہی مڈل ایسٹرن کوئی کنٹری یاد آنی چاہیے. زیر کو یاد آ رہا ہے کچھ؟ مجھے یاد آ رہا ہے یہ ایران کا ہے. نہیں جی. کسی کو پتہ ہے؟ آپ کو پتہ ہے کیا؟ بشرا یہاں پہ کھڑے ہو کے جوابات دینا جو ہے, میں نے سوچا میں آپ سے بھی تھوڑا کوئز کہہ لیتی ہوں. نہیں پتہ ہے, ہماری بہنوں کو بھی نہیں پتہ. ارے یہ بہت آسان ہے نا. مصر کا فلیگ ہے, ایجپٹ کا فلیگ ہے, ایجپٹ کا فلیگ ہے, مصر کا فلیگ ہے. بہت ایزی تھا. چلیے جی, ہمارے ہاں بالکل, انہوں نے غلط آنسر کیا ہے نا ٹیم زبر نے, تو آپ کا 1 مارکس جائے گا. اس تو طرح ہم جلدی سے بس رزلٹ سنا دیتے ہیں. جی رزلٹ کے مطابق زبر آپ کے 10 مارکس ہیں, اور آپ کے زیر آپ کے 12, یعنی آپ نے 10 سوالوں کے صحیح جواب دیے اور آپ نے 12 سوالوں کے صحیح جواب دیے. اگر آپ رانگ نہیں کرتے نا, اگر آپ جلد بازی نہیں کرتے جو آپ نے بزر دبا, تو آپ ایٹ لیسٹ ایکول ہوتے تو ہم آپ کو ایک اور کویسچن کر لیتے. چلیے خیر, ٹیم زیر ونر قرار پائے ہیں, اور ٹیم زیر کو بہت مبارک ہو. ہماری گفٹ ہیمپرز ہیں, یہ آپ کے ساتھ جائیں گے. ٹیم زبر آپ نے بہت اچھا کھیلا, مجھے افسوس ہے, لیکن دیکھیں یہ ذہنی آزمائش کا جو پروگرام ہوتا ہے یا جو مقابلہ ہوتا ہے, اس میں اصل چیز یہی ہوتی ہے کہ آپ کتنے آپ اسپونٹینیس ہیں, آپ کس طرح سے الرٹ ہوتے ہیں, آپ نے بزر دبانا ہے. اسی ڈیفرنٹ راؤنڈز رکھے جاتے ہیں کہ ہر طرح سے آپ کو چیک کیا جاتا ہے. کوئی بات نہیں, ٹیم اگر آگے پیچھے مارکس جا رہے ہیں تو پریشر میں نہ آئیں, کانفیڈنٹ رہیں, اپنے حوصلے بلند رکھیں اور پھر جواب دیں. چلیے. آسمان سے نور کی برسات ہے.